ہم کریں گے ہر مظلوم کی حمایت۔ السلام علیکم، میں ہوں حورین فاطمہ اور آپ دیکھ رہے ہیں حمایتی نیوز HD چینل۔ نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ پاکستان مسلم لیگ نون خواتین ونگ سندھ کی صدر زاہدہ بنٹ کی ہاری پہ پولیس تشدد کی مذمت، اعلیٰ سے 3 انکوائری کا مطالبہ۔ پاکستان مسلم لیگ نون خواتین ونگ سندھ کی صدر محترمہ زاہدہ بنٹ نے اپنے ہاری بخشل پہ پولیس کے بے ایمانہ، غیر قانونی، غیر انسانی تشدد کی سخت ترین الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے کہا کہ سندھ پولیس کے چند بدعنوان عناصر نے قانون کو ذاتی جاگیر اور عوام کو غلام سمجھ رکھا ہے۔ انہوں نے وزیراعظم پاکستان، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، IG سندھ غلام نبی میمن، DIG حیدرآباد طارق داریچو سے فوری شفاف کارروائی کا مطالبہ کیا۔ محترمہ زاہدہ بنٹ نے انکشاف کیا کہ ضلع جمشورو کے سیون شریف اور بھان شہر میں منظور نامی پولیس اہلکار نے ایک باقاعدہ نجی جیل قائم کر رکھی ہے، جہاں غریب ہاریوں کسانوں کو قید کر کے ان سے بھاری رقم اینٹھی جاتی ہیں۔ یہ عمل سندھ پولیس پہ بدنما دبا ہے اور ریاستی اداروں کے منہ پہ تمانچہ۔ انہوں نے کہا کہ ان کے ہاری پہ ڈھایا جانے والا ظلم محض ایک انفرادی واقعہ نہیں، بلکہ دراصل ان سمیت ان جماعت کے سیاسی کارکنان کو دبانے کی منظم سازش ہے، جسے کسی بھی صورت میں قبول نہیں کیا جا سکتا۔ زاہدہ بنٹ نے سوال اٹھایا کہ اگر عوام کے محافظ لٹیرے بن جائیں تو مظلوم طبقہ کہاں جائے۔ انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان، چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ سے فوری از خود نوٹس لینے کی اپیل کی ہے۔ مطالبہ کیا کہ منظور نامی کرپٹ پولیس افسر اور اس کی سرپرستوں کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ زاہدہ بنٹ نے کہا کہ اگر اس سنگین مسئلے پہ اعلیٰ سطحی عدالتی انکوائری نہ کرائی گئی تو یہ ظلم و زیادتی کا سلسلہ مزید پھیلے گا، کسانوں ہاریوں کی زندگیاں مزید اجیرن بنا دی جائیں گی۔ ہوم منسٹر صاحب کی کمیٹی بھی ठाही जेका इंक्वायरी कमेटी उन्हनि जी रिपोर्ट जेका शाया कई आहे उहो तव्हांखे ख़बर हूंदी। ऐं ज़ाती तौर असांजो पावर सेल सां वास्तो बि हुओ ऐं मूंखे एज़ ए गवर्नमेंट जो नुमाइंदो पर एज़ ए पावर सेल दोस्त ऐं हुनजो साथी थी करे हिते हुनजे तॾहिं ते आयो आहियां। इंशा ताला इंसाफ़ थींदो ऐं जेको इंक्वायरी अञा हले पई, शायदि बंदि न थी आहे, उहो जेको गवर्नमेंट जे तरफ़ां कमेटी ठही आहे हायर लेवल ते, उनखे पंहिंजो होम मिनिस्टर साहिबु ऐं चीफ मिनिस्टर साहिबु उनखे ॾिसनि पिया ऐं उनजी रिपोर्ट वठनि पिया। ऐं एज़ ए सिंध गवर्नमेंट जे तरफ़ां बि आयो आहियां ऐं ज़ाती पंहिंजे वास्ते जे हिसाब सां। घणा माण्हू चवंदा त ख़बर जहिड़ो माण्हू जिनखे सभिनी मिनिस्टरनि सां वास्तो हो, एॾी लेवल जो माण्हू ख़ुदकशी नथो करे सघे। असांखे पाण को थो लॻे त अहिड़ो माण्हू जेको ज़िंदा दिलि माण्हू ऐं खिली ॻाल्हाइण वारो माण्हू, हुनखे का परेशानी लॻी कोन। मूंखे त अफ़सोस थियो आहे जॾहिं खां मूं ॿुधो आहे त मूंखे लॻे कोन थो त हिन माण्हू इहो कयो हूंदो, पर हाणे अलाह ख़बर आहे। वधीक इन्वेस्टिगेशन जेके कनि पिया उन्हनि खे ख़बर आहे ऐं आउं जे लवाइक़नि सां दिली मुंहिंजी आहे। साथ मेरा ذاتی वास्ता था, मेरे पास आते थे और जिंदा दिल आदमी थे। बुजुर्ग उनके वालिद साहब के पास मैं आज दुआए मग़फ़िरत के लिए आया था और इनसे भी, इनके वालिद से भी, हमारे वालिद के दौर के पुराना वास्ता भी है और वो निभाना भी था। और एज ए गवर्नमेंट के नुमाइंदे की हैसियत से भी मैं आया हूँ और ज़ाती हैसियत से भी आया हूँ। क्या इंक्वायरी जो है गवर्नमेंट लेवल की ख़त्म हो गई है या गवर्नमेंट लेवल में इंक्वायरी ख़त्म नहीं हुई है। सच जो कमेटी बनाई थी होम मिनिस्टर साहब ने, उसने एक इब्तदाई रिपोर्ट शाया की थी। अभी फाइनल हतमी रिपोर्ट जो है वो नहीं आई है। ये एक इब्तदाई रिपोर्ट थी जो आप सब ने दोस्तों ने देखा, जिसमें उसमें लिखा था कि पावर सेल ने अपने आप को खुदकुशी की थी। मगर मुझे लगता नहीं है, क्योंकि बंदा ऐसा हंसमुख था, खुशदिल था और जैसे हमसे मुलाकात करता था तो बहादुर बंदा था। और ऐसे इक़दाम के लिए अगर वो उसने किया भी है तो हमें अभी तक समझ में नहीं आ रही बात, क्योंकि ज़ाती तरीके से मैं उसको जानता था और किस उसमें आके उसने कुछ किया है या नहीं किया है, ये हतमी रिपोर्ट। खबर रही है हर जगह हर वक्त, जानिए मुल्की और गैर मुल्की हालात व वाक़यात यकीन के साथ।